बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाजरीन? उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छे होंगे। मैं सफ़िया अपने चैनल सुकून दिल में आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो नाजरीन, आज की वीडियो में मैं फिर हाज़िर हुई हूँ नई वीडियो के साथ, जिसमें आज हम बात करेंगे डेड सी के बारे में। हिस्ट्री ऑफ डेड सी, क्यों बना ये डेड सी, ऐसे क्या हुआ था जिसकी वजह से डेड सी बना। और ये कि लूत अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में बात करेंगे कि उनको अल्लाह ताला ने बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक अजाब दिया था उनकी गलती की वजह पर। तो ऐसी उन्होंने कौन सी गलती की थी जिसकी वजह से उन्हें दर्दनाक अजाब दिया गया, और कौन सा अजाब दिया गया था जो आज भी मतलब निशानी के तौर पर डेड सी के नाम से मौजूद है। तो चलिए नाजरीन, वीडियो को ये सब बातें आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ नाजरीन। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा और आखिर तक देखें, और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी और वीडियोज़ जो हैं वो आप तक पहुँचती रहें। तो चलिए नाजरीन, वीडियो को शुरू करते हैं। तो अल्लाह ताला ने जो है, आप ये सब तो जानते ही हैं नाजरीन कि अल्लाह ताला ने जो इंसानों को बनाया है वो जोड़े में बनाया है। चाहे वो इंसान हो चाहे वो जानवर हो, हर चीज़ को अल्लाह ताला ने जोड़े में पैदा किया है। और ख़ास तौर से इंसानों को अल्लाह ताला ने बनाया कि वो आपस में रहें, आपस में एक दूसरे के साथ शादी करें और जायज़ तरीके से जो है वो एक दूसरे की ख्वाहिशात को पूरा करें। तो लूत अलैहिस्सलाम जो थे, अब बात करते हैं कि लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने के नबी थे। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो वो भतीजे भी थे, इसलिए उनको अल्लाह ताला ने फ़लस्तीन मतलब बैतुल मुक़द्दस या फिर जॉर्डन के आसपास की बसी हुई जगह का जो है वो नबी बना दिया था। तो उस सरज़मीन उस वक्त इतनी ज़्यादा सरसब्ज़ व शादाब थी, बहुत ही ज़्यादा हरियाली वहाँ पर थी, हर तरह के फल मेवे वगैरह बहुत ही ज़्यादा काश्तकारी उस वक्त वहाँ पर हुआ करती थी। तो लूत अलैहिस्सलाम जो थे नबी बनाकर उस कौम के पास किस नबी बनाकर भेजे गए थे, इसलिए ये जो कौम है आज के टाइम वक्त में भी ये कौम लूत के नाम से जो है वो बहुत ज़्यादा मशहूर है। कौम लूत के नाम से हम इस कौम को जानते हैं। तो इस कौम में एक बहुत ही बड़ी बुराई पैदा हो गई थी, और वो क्या बुराई थी कि वो लोग जो थे वो सबसे पहले तो बात करते हैं कि वो बुराई उनके अंदर लाया कौन था। तो वो लोग शैतान उनकी कौम के अंदर आया, नौजवान खूबसूरत नौजवान की शक्ल में, और उनके अंदर वो बुराई लेकर आया। और वो बुराई ऐसी बुराई थी कि इनसे पहले जितनी भी लोग गुजरे हैं, जितनी भी कौमें उनसे पहले गुजरी है, वो बुराई ना तो कभी किसी में थी, किसी के अंदर भी वो बुराई नहीं थी, बल्कि उसका ख्याल तक नहीं था उस बुराई का। वो इतना ज़्यादा वो गलत काम था, गलत काम वो किया ये कौम लूत क्या करती थी। तो जब वो शैतान इस कौम के अंदर आया, तो उस कौम के अंदर आने के बाद जो है वो शैतान क्या क्या करता था, कौम के नौजवानों को ले जाकर उनके साथ मतलब जो है वो गलत काम क्या करता था। और ये चीज़ उन लोगों को उसने इस बुराई का उन लोगों को आदी बना दिया था कि वो लोग औरतों को छोड़कर मर्दों से ही अपनी ख्वाहिशात को पूरा क्या करते थे। तो जब ये चीज़ उनके अंदर इतनी ज़्यादा आम हो गई थी कि इस चीज़ में वो लोग शर्म भी नहीं मानते थे, बल्कि इस चीज़ को जो है फ़ख्र महसूस क्या करते थे इस चीज़ में। और जो नबी थे हमारे जो है वो लूत अलैहिस्सलाम थे, वो अपनी कौम को बहुत ज़्यादा समझाया करते थे, उन्हें हक़ की दावत दिया करते थे, उन्हें कहा करते थे कि मतलब अल्लाह ताला के अज़ाब से डर जाओ, अल्लाह ताला के अज़ाब से उन्हें डराया करते थे। बहुत ज़्यादा कोशिश किया करते थे उन्हें मतलब डराने की अल्लाह ताला के अज़ाब से, और कहा मतलब उन्हें दीन की राह पर लाने की बहुत ज़्यादा कोशिश किया करते थे। लेकिन वो कौम ऐसी हो गई थी कि वो उनकी बातों पर बिल्कुल भी अमल नहीं करती थी। उनकी बातों पर अमल करना तो दूर, वो उनकी बातों को सुनना भी पसंद नहीं करती थी, बल्कि उनके उल्टा उन्हें कहा करती थी, जो उस कौम के जो बड़े बड़े पैसे वाले लोग थे, बड़े बड़े सरदार थे, कि अगर तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आए, तुम इसी तरह से हमें जो है वो समझाते रहे, हमें तुम इतने ज़्यादा जो है वो पाक साफ बन रहे हो, तुम हमें समझा रहे हो, ठीक है, अगर तुम्हें इस तरह से जो हमें समझाना है, अगर तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आए तो हम तुम्हें इस शहर से निकलवा देंगे। इस तरह की धमकी वो लूत अलैहिस्सलाम को दिया करते थे। तो जब लूत अलैहिस्सलाम उनको समझा कर थक गए, थोड़े से लोग थे जो उनकी बातों पर जिन्होंने ईमान लेकर आए थे जो लूत अलैहिस्सलाम की बातों पर, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे थे मतलब जो उनकी बातों को मानने के लिए, मानना तो दूर, सुनने के लिए भी तैयार नहीं थे। तो जब लूत अलैहिस्सलाम थक गए उन्हें कहते कहते, समझाते, तो फिर उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि ऐ अल्लाह ताला, अब मेरे बस में नहीं है, मैं समझा कर इन्हें थक चुका हूँ, ये लोग मेरी बात मानने को तैयार ही नहीं है, अब तो तू जाने तुझे इनके साथ क्या करना है। तो अल्लाह ताला ने उनके पास 2 फरिश्तों को भेजा। 2 फरिश्ते सबसे पहले तो वे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए, उनके सामने उन्होंने सारा हाल दरियाफ़्त किया कि वो क्यों आए हैं, कैसे मतलब किस तरह से आए हैं, लूत अलैहिस्सलाम की कौम को जो है वो अज़ाब देने के लिए आए हैं।
تو اس کے بعد پھر وہ لوط علیہ السلام کے پاس گئے. دو نوجوان دو نوجوان خوبصورت نوجوان کی شکل میں گئے اور ان کے پاس جا کر ان کا دروازہ کھٹکھٹانے لگے. جب لوط علیہ السلام دروازے سے باہر آئے, انہوں نے دیکھا کہ دو کمسن نوجوان ان کے دروازے پر کھڑے ہوئے ہیں, مہمان بن کر آئے ہوئے ہیں. تو وہ بہت زیادہ ڈر گئے, کیونکہ انہیں اندیشہ تھا. اس بات کا ڈر انہیں پہلے ہی تھا کہ ان کی قوم اب انہیں چھوڑے گی نہیں. انہیں اگر اس بات کا پتہ چل گیا تو وہ ضرور یہاں پر آئے گی. تو وہ جلدی سے انہیں اپنے گھر کے اندر لے کر چلے گئے اور دروازہ بند کر لیا. لیکن ان کی بیوی جو تھی وہ کافر تھی, وہ جلدی سے بھاگی ہوئی ان لوگوں کے پاس گئی اور انہیں جا کر سارا حال دریافت کر دیا ان کے سامنے. تو جو وہ لوگ تھے, جب انہیں پتہ چلا کہ ان کے گھر میں دو کمسن نوجوان آئے ہیں, مطلب مہمان بن کر آئے ہیں, تو وہ لوط علیہ السلام کے پاس وہ لوگ آئے. انہوں نے کہا کہ تمہارے گھر جو دو نوجوان آئے ہیں انہیں ہمارے حوالے کر دو. لوط علیہ السلام نے ان سے بہت زیادہ کوشش کی کہ نہیں, میں تمہیں ان کے حوالے نہیں کروں گا. تم سے بہت زیادہ ان کے ساتھ میں لگے رہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اتنی ہمت دے کہ میں ان کا مقابلہ کر سکوں. اور تو جب وہ نہیں مانے, بحث کرتے رہے, تو پھر وہ لوگ یہ کہہ کر چلے گئے کہ ٹھیک ہے, اگر تم نے کل تک ہمارے حوالے اسے کر دینا ہے, آج رات تو ہم جا رہے ہیں لیکن کل تک یہ ہمارے پاس ہونا چاہیے. تو یہ سب کہہ کر وہ چلے گئے. اب لوط علیہ السلام, وہ لوگ تو چلے گئے, لیکن لوط علیہ السلام جو ہے وہ بہت زیادہ ڈرنے لگے کہ یہ لوگ, اب ان لوگوں کو پتہ چل گیا ابھی ہم میرے مہمانوں کو نہیں چھوڑیں گے. تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو جب ان کی آنکھوں میں آنسو آئے تو پھر فرشتوں نے کہا کہ تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہم انہیں عذاب دینے کے لیے آئے ہیں. تو اس کے بعد انہوں نے لوط علیہ السلام سے کہا کہ صبح ہونے سے پہلے, صبح صادق سے پہلے, تم اور تمہارے وہ لوگ جو تم پر ایمان لے کر آئے ہیں, تم لوگ یہاں سے چلے جانا اور پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھنا. ٹھیک. تو وہ صبح ہونے سے پہلے لوط علیہ السلام اور وہ ان کی قوم جو تھی, جو ان پر ایمان لے کر آئی تھی, وہ وہاں سے چلی گئی. ان کی بیوی وہیں رہ گئی, کیونکہ وہ کافر تھی, وہ اپنے شوہر پر اس وقت ایمان لے کر نہیں آئی تھی. تو جب وہ لوگ چلے گئے تو جو دو فرشتے اللہ تعالیٰ نے بھیجے تھے, انہوں نے اس زمین کو تقریباً بہت ہی زیادہ اس زمین کو وہاں سے اکھاڑنا شروع کر دیا. تقریباً انہوں نے 40 کلومیٹر تک اس زمین کو پلٹ دیا تھا, بالکل دھسا دیا تھا. اوپر سے انہوں نے اس کے اوپر پتھر کی بارش کر دی. تو اس طرح سے ان لوگوں کا بالکل نام و نشان تک ختم ہو گیا. ان لوگوں کا ایک بھی شخص, ان گناہ گاروں میں سے ایک بھی شخص نہیں بچا. ان شخص کی جو ہے وہ جگہ, ان کے نام و نشان بالکل جڑ سے ان لوگوں نے ختم کر دیا. اور اسی وجہ سے اس جگہ کو جو ہے, وہاں پر جو جگہ تھی اس کو ڈیڈ سی کے نام سے جانا جاتا ہے. اور ڈیڈ سی وہ وہاں پر آج بھی اس وقت آج کے وقت میں بھی وہ ڈیڈ سی موجود ہے. اس ڈیڈ سی میں وہ ایک خاصیت یہ ہے کہ آج کے وقت میں بھی وہاں پر ایک مچھلی بھی پیدا نہیں ہوتی. مچھلی تو دور, ایک کیڑا تک اس کے اندر پیدا نہیں ہوتا. اس سمندر کا جو پانی ہے وہ اتنا زیادہ کھارا ہے کہ اگر اس کو منہ سے بھی لگا لیں گے تو وہ الٹی آنے لگے گی. اتنا زیادہ بیکار اس سمندر کے پانی کا ذائقہ ہے. تو یہ ڈیڈ سی جو ہے وہ انہی لوگوں کی وجہ سے جو ہے, انہی لوگوں کے عذاب کی وجہ سے یہ نشانی کے طور پر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے. تو اس طرح سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ زندگی میں بھی یہ جو عذاب ہے اللہ تعالیٰ انہیں اسی طرح سے دیں گے. زندگی میں بھی ان کو ملتا رہے گا, ان کی زندگی میں بھی انہیں ملا اور مرنے کے بعد بھی ان کو ملتا رہے گا. لیکن گناہ گاروں کی اور نافرمانیوں کی سزا یہی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ایسی ہی سزا دیتا ہے کہ ان کی زندگی میں تو اللہ تعالیٰ انہیں دیتا ہی ہے سزا, لیکن ان کی آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو سزا دے گا. تو افسوس کی بات تو یہ ہے کہ انسان اس بات سے جو ہے وہ سبق حاصل نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ ہمارے جتنے بھی قومیں گزری ہے جنہوں نے غلط کام کیا, ہر طرح سے اللہ تعالیٰ نے انہیں جو ہے وہ, جنہوں نے نافرمانی کی ہے نبیوں کی, اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی ہے, نبیوں کو کی باتوں کو نہیں مانا, اللہ تعالیٰ نے سب کو جو ہے وہ سبق سکھایا, سب کو عذاب دیا ہے طرح طرح کا. سب کے کسی پر کسی طرح کا عذاب نازل ہوا ہے, کسی پر کسی طرح کا عذاب نازل ہوا ہے, ہر کسی کو اپنی الگ الگ شکل میں. پھر بھی لوگ باغ جو ہے لوگ اس چیز سے سبق حاصل نہیں کرتے ہیں, بلکہ اس یہود اور نصارہ اس بارے میں اس کام کو بہت ہی زیادہ, آج کے وقت میں یہ کام بہت زیادہ عام ہو چکا ہے. بلکہ عام تو دور, قانون بھی اس چیز کی اجازت دے چکا ہے. تو یہ چیز اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب کو برے کام سے بچنے کی پوری توفیق دے. اللہ تعالیٰ ان برے خیالات سے ہمیں بچائے. تو ناظرین, یہ تھی میری ویڈیو جس میں نے آپ کو قوم لوط کے بارے میں بتایا, ڈیڈ سی کے بارے میں بتایا کہ ڈیڈ سی کیوں بنا.
تو آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، آپ نے اس ویڈیو سے کیا سیکھا۔ تو چلتی ہوں ناظرین، پھر ملتی ہوں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔